मोहब्बत का जलवा है, मोहब्बत का जलवा है, जलवा खुदा है, जलवा खुदा है। Welcome today my contents about classical singers Muhammad Rafi. Today my contents giving to informations and there is difference the words his songs it's Indian गीत से गीत। दोस्तों आप सबका स्वागत है और हम आज चर्चा करेंगे मोहम्मद रफ़ी साहब को जो उनकी प्लेबैक सिंगर्स भी वो रहे और उसके अलावा वो जो है आशिक रसूल भी अपने ज़माने में रहे। तो उनकी क्योंकि वो मुस्लिम सोसाइटी से ही बिलोंग टू मुस्लिम सोसाइटी से ताल्लुक़ रखते थे। और दोस्तों ये जानते हैं उनकी आज हम चर्चा करेंगे। दोस्तों मोहम्मद रफ़ी साहब की जो भाषा है, जो लैंग्वेज है, ही यूज्ड टू 36 लैंग्वेज में, यानी उनकी जो भाषा है वो 36 भाषाओं में उन्होंने गीत गाए जिनमें उनकी कई गीत रहे और उनकी चर्चा रही। और वो उनका जो घर का माहौल है, इस फैमिली बैकग्राउंड्स इज़ बिलोंग टू इज़ रिलीजियस फैमिली, क्योंकि उसके जो वालिद फादर्स और मदर लोग जो थे वो जो बिल्कुल फैमिली और पाकीज़ा ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। और वो जो है उन्होंने जो गीत से गीत में जो काम किया तो वो अपने अक़ीदे और अपने मज़हब के बहुत पाबंद थे। और वो ही जस्ट लाइक टू इस्लामिक्स और दीन धर्म से जो है उनका ताल्लुक़ था। दोस्तों उनकी जो गीत से गीत उन्होंने कई गाए, जो उनके कई सबसे ज़्यादा जो है वो भजन है, उन्होंने भजन भी बहुत ज़्यादा गीत गाए। उसके अलावा जो है उन्होंने शास्त्रीय गीत सब में जो उनको कमाल था। उन्होंने नाते भी जो 71 में जो उन्होंने नाते शुरू की थी, नात उससे पहले की भी कई उसकी नाते हैं, क्योंकि वो जिधर भी जाते थे तो नाते भी पढ़ते थे। और उसके अलावा उन्होंने क्लासिकल सॉन्ग्स गीत से गीत, उसके अलावा भजन, उसके अलावा ये सारी जो है मोहम्मद रफ़ी साहब का ये चर्चा रहा। लेकिन दोस्तों फिल्मी दुनिया कोई अलग माहौल होता है और उन्होंने जो कमर्शियल मुस्लिम फिल्म में भी काम किया, जो मुस्लिम रिलीजियस सोसाइटी के लिए भी उन्होंने गाया, लेकिन वो हिंदू धर्म को भी जो है मानते, उनके साथ भी उनकी जो है वो क्योंकि दिल के नरम थे और सबके साथ जो है वो एक जैसे चलते। जिस तरह मेरी और वीडियो में किशोरदा के साथ भी उनकी जो दोस्ती रही दोनों की, दोस्तों ये उनका बहुत ही बड़ा मुकाम था। दोस्तों उनकी जो नाते हैं जो कमर्शियल फिल्मों में भी और कहीं कहीं वो जाकर महफिलों में पढ़ते हैं। और उनकी जो हज के बाद भी उनकी जो नाते हैं वो आपको सुनाते हैं, जिसमें एक नात मुझे याद आ रही है जिसमें अगर मिल गई मुझको, अगर मिल गई मुझको राह मदीना, अगर मिल गई मुझको राह मदीना, मोहम्मद का नक्शे कदम चूम लूँगा, मोहम्मद का नक्शे कदम चूम लूँगा। दोस्तों ये उनकी नात जो उस वक्त हिंदुस्तान में पढ़ी गई थी, दिस वॉज वेरी फेमस नाट्स दोज टाइम्स, चिल्ड्स वुमेन्स एंड ऑल लाइक्स टू दिस। जो उस वक्त उसकी जो आवाज़, जो उसके अंदर मिठास था, जो उसका रच जो पूरे हिंदुस्तानी लोगों को और दुनिया भर के लोगों को जो है वो हिला के रख देता था। और उस पर कई लोग जो है उसकी चर्चा रही। लेकिन दोस्तों एक जगह उससे इंटरव्यू भी लिया गया जो 1966 में जब मोहम्मद रफ़ी साहब को जो अवार्ड मिलता है, तो जिसमें वो एक हिंदू ने उसको अवार्ड दिया और उससे ये एक प्रश्न हुआ कि आप जो है उससे एक सवाल हुआ जी कि आप जो है आपसे सरकार ने एक सवाल किया है कि आप क्या कहना चाहते हैं। तो मोहम्मद रफ़ी साहब ने
یہی کہا کہ مجھے صرف اور صرف کہیں محمد رفیع، اور پھر لوگوں نے اس کو جو ہے محمد رفیع صاحب کے نام سے پکارنا تو شروع کیا، لیکن دوستو بعد میں جو ہے ایسا ہوا اس کی کو جو ہے لوگوں نے پکارنے سے صاحب بھی بن گئے، کیونکہ اس کا جو گیت سے گیت اور اس کی جو آواز تھی اس پہ جو ہے آج تک لوگ جو ہے اس کو محمد رفیع صاحب کے نام سے پکارتے ہیں۔ دوستو ان کی ایک ایسی نعت جو اس وقت جو انہوں نے پڑھی تھی اور جو وہ ہم آپ کو سناتے ہیں، اور جس میں ان کی نعت ہے محمد کا جلوہ ہے، محمد کا جلوہ ہے، جلوہ خدا ہے، جلوہ خدا ہے، جلوہ خدا ہے۔ دوستوں ان کی آواز میں جو خوشی کے، غم کے، درد کے، ہر قسم کی اس کی آواز ہے، ایوری کائنڈ آف سورو، سیڈس، ہیپینس، پلیئرس اینڈ اپر لیولس، لوور لیولس، مڈل لیولس اینڈ ہائی پچ، ڈفرینٹ شاستری گیت سے گیت رفیع کے سانگس۔ دوستو یہ وہ ان میں یہ کمال تھا۔ اور اس کے علاوہ دوستو آپ سے ایک پریشن آخری ہمارا یہ ہے کہ انہوں نے جو ہے اپنا جو اپنا ریلیجس اور اپنی جو دین کا، اپنے اسلام کی جو پرچارکس کی، اور اس کو اپنے گھرانے سے، فیملی کو جو ہے وہ اسی پاکیزہ ماحول میں رہے، اور ان کی دل کے بڑے نرم تھے، اور ان کی لائف جو تھی وہ سمپل لائف تھی، اور وہ جو ہے فقیروں جوگیوں کی، ہر کسی کی مدد کرتے تھے۔ دوستو وہ جو ہے مدینے گئے تو کملی والے کے لیے جو ہے انہوں نے جو ہے بہت ہی نعتوں میں اس کا زیادہ ذکر کیا ہے، اور وہ اس پہ جو ہے محمد رفیع صاحب کی جو آپ نعتیں سن سکتے ہیں۔ اس کی ایک نعت جو یوٹیوب پہ بھی ہے، اور اس کے علاوہ دوستو یہ وحدت الوجود اور وحدت الشہود جو صوفیوں کا جو راہ ہے، تو اس سے آپ کو یہ آپ سے پرشن ہے کہ وہ کس سے تعلق رکھتے تھے۔ آج کی کرکٹرز میں ہم نے تھوڑی سی جو جانکاری تھی، تو وہ محمد کے نام سے محبت کرتے تھے، اور وہی نعت آپ کو سناتے ہیں۔ اگر مل گئی مجھ کو راہ مدینہ، اگر مل گئی مجھ کو راہ مدینہ، محمد کا نقش قدم چوم لوں گا، محمد کا نقش قدم چوم لوں گا۔ دس واز دا ویری گڈ فورس۔ دوستو یہ ان کی جو ہے محبت تھی۔ تھینک فار واچنگ۔